वज़ीर आज़म नवाज शरीफ शेखुपुरा में भक्की पावर प्लांट की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे हैं, आपको लिए चलते हैं। मुकम्मल करने की रवायत रखते हैं। इतना बड़ा मंसूबा जो माशाल्लाह आज 1100-1200 मेगावाट बिजली फराहम करेगा पूरे मुल्क को, ये सिर्फ 18 महीने में तैयार हो गया है। 18 महीने में तो एक घर नहीं बनता। लोग एक कोठी बनाने के लिए जो है वो 2-2.5 साल 3 साल लगा देते हैं। तो ये इतना बड़ा मंसूबा जिसमें इतना बड़ा मेगा स्ट्रक्चर बना है जो आपके सामने नजर आ रहा है आपको, और फिर इतना बड़ा जो आपका स्विच यार्ड है, गैस टरबाइन्स हैं इतनी बड़ी बड़ी, और फिर फ्यूल टैंक्स हैं इसमें इतने बड़े बड़े, कूलिंग टावर्स हैं, इतनी बड़ी मशीनरी है। ये संगे बुनियाद रखने के 18 माह के बाद आज माशाल्लाह चल रहा है। ये मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तारीख में एक नए बाब का इजाफा हो रहा है। मैं तो उस पाकिस्तान को जानता हूं, यानी माजी के उस पाकिस्तान को जानता हूं जिसमें जो मैं अभी कहा है मैंने कि 1 साल के काम को 10 सालों में मुकम्मल किया जाता है। अभी शहबाज शरीफ साहब ने उसकी मिसाल दी है नीलम जेलम के हवाले से, नंदीपुर के हवाले से, बेशुमार और भी मिसालें दी जा सकती हैं। एक अपना लवारी टनल की मैं मिसाल दे सकता हूं जो चित्राल को पाकिस्तान से मिलाती है। वो न जाने पिछले 30-40 साल से बन रही है, अभी तक मुकम्मल नहीं हुई, और जो कि गालिबन 3-4 साल में मुकम्मल हो सकती थी। हमारे और कई ऐसी मिसालें मौजूद हैं जहां हमने बरसों ज़ाया किए हैं। ये आज वरना इस मुल्क का, इसकी इकॉनमी का, ये आज से 3-4 साल पहले की जो इकॉनमी थी उसका ये हाल ना होता। ये पाकिस्तान खुदा न खासा डिफॉल्ट करने के करीब ना होता। 2013 में वो अमलन ये पोजीशन थी, और आज ये जो मंसूबा बन रहा है, और फिर हमारी रवायत ये नहीं कि हम अपना एक साल के मंसूबे में 10 साल लगाते हैं। हम जिस पे 10 अरब रुपया लगना होता है उसको जाके 100 अरब में मुकम्मल करते हैं। ये भी हमारी रवायत का हिस्सा है। इसकी भी मिसालें मौजूद हैं। नीलम जेलम भी उसकी एक मिसाल है, लवारी टनल भी उसकी एक मिसाल है, और कई मंसूबे उसकी मिसाल हैं, पुर भी उसकी मिसाल है। ये मंसूबा अगर हम खुद जाती तौर पे शहबाज शरीफ साहब इसकी मॉनिटरिंग ना करते होते, इसकी पर्सनल सुपरविजन ना करते, खुद आके ना देखते, खुद इसकी खबर ना रखते, जो बाकी अफसरान हैं जिन्होंने इस पे काम किया है वो भी इस पे नजर ना रखते और रात दिन इस पे मेहनत ना करते, तो ये मंसूबा 1.5 साल की बजाय ये भी 15 सालों में जाके कहीं मुकम्मल होता, और इसमें भी शायद 77 बिलियन की बजाय इस पे भी कोई 1000 बिलियन खर्च हो जाता। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जहां हम आज खड़े हैं इसमें 77 बिलियन रुपया खर्च आया है, और जैसा कि आपको चीमा साहब ने भी बताया है कि इसमें जो सेविंग हुई है हमें वो 53 बिलियन की सेविंग हुई है। बल्लोकी जो है, जो इसी तरह का प्रोजेक्ट बल्लोकी में लग रहा है, वो 84 बिलियन में वो अपना मुकम्मल होगा। वो इससे थोड़ा बड़ा है, और उसमें जो सेविंग है वो भी 52 बिलियन रुपए की सेविंग है। हवेली जो है, जो हवेली की जो हवेली बहादुर शाह की जो कॉस्ट है वो 90 बिलियन है, और उसकी सेविंग जो 49 बिलियन है। ये हमारी ट्रेडिशन, हमारी रवायत के खिलाफ है ये सब चीजें, और जो टोटल इन पे खर्च हो रहा है वो 251 बिलियन खर्च हो रहा है, और जिसमें मुकम्मल जो सेविंग है
وہ 154 بلین روپے کی سیونگ ہے. بھائی اگر اس طرح سے کام ہمارے پچھلے 70 سالوں میں چلتا رہتا تو آج پاکستان شاید واقعی دنیا کی ایک بہت بڑی اکنامک پاور ہوتی. ہم نے خود اپنے آپ کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی, اور آج وہ لوگ دھمکی دیتے ہیں احتجاج کی, جو کل میں ٹیلی ویژن پہ سن رہا تھا کہ ہم تو جناب احتجاج کریں گے, پروٹیسٹ کریں گے. وہ کہہ رہے ہیں پروٹیسٹ کریں گے جو خود اس کے ذمہ دار ہیں لوڈ شیڈنگ کے. پروٹیسٹ کرنے کی دھمکی وہ دے رہے ہیں جنہوں نے خود لوڈ شیڈنگ کو اس ملک سے دوچار کیا ہے, یعنی جو اس کی بنیاد رکھ کے گئے ہیں, جو یعنی پاکستان کو اندھیروں میں ڈبو کر گئے ہیں, آج وہ احتجاج کرنے کی دھمکی دے رہے ہیں. آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے کہ آپ لوگوں کا جو بویا ہوا ہے وہی قوم کاٹ رہی ہے آج. اگر آپ لوگ صحیح کام کرتے اور آپ لوگ پاکستان کو اپنا ملک سمجھتے اور یہاں کی ترقیاتی عمل میں آپ جو ہے وہ حصہ لیتے صحیح دیانتداری کے ساتھ, ایمانداری کے ساتھ اور جذبہ حب الوطنی کے ساتھ, تو آج یہ ملک کو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. یہ آپ کا جو بویا ہوا ہم کاٹ رہے ہیں اور اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور میں نے آپ کو ابھی آپ کے سامنے مثال دی ہے. یہ تو جب ہم 2013 میں آئے ہیں تو آتے ساتھ ہی ہم نے اس کام کے اوپر جو ہے وہ لگ گئے ہم, اور ہم نے کہا کہ ہم اپنا جو ہے وہ اس کے لیے اب دیکھنا یہ تھا کہ اس کی پراپر پلاننگ ہونی چاہیے, اور پھر اس کے بعد اس کے لیے فنڈنگ کا انتظام ہونا چاہیے, اس کے لیے وقت درکار ہوتا ہے. اور پھر سب کچھ کرنے کے بعد اکتوبر 2015 میں ہم اس قابل ہوئے کہ ہم نے آ کے یہاں پہ سنگ بنیاد رکھا. اور آپ کو یہ بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پر جو ٹربائنز لیٹ ہوئی ہیں اس نے ہمارے شیڈول کو کافی افیکٹ کیا ہے. یہ ٹربائنز لیٹ نہیں ہونی چاہیے تھی, اور اس کے لیے مجھے پتا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے بھی, میں نے بھی, اور ہم سب نے اس کو بہت سیریسلی لیا. ہم تو ایک ایک دن اور ایک ایک گھنٹہ گن رہے تھے. چاہے جائے کہ 4 مہینے 5 مہینے باہر سے ٹربائنز لیٹ ہو جائیں تو یہ تو ہمیں وارہ نہیں کھاتا تھا, لیکن ہوا ایسا. اور جو ابھی حویلی بہادر شاہ ہے اور جو بلو کی ہے اس میں یہ ٹربائنز لیٹ ہوئی ہیں, لیکن اس کے باوجود اللہ کے فضل و کرم سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ ہر مہینے یا دوسرے مہینے ایک ایک پروجیکٹ کا انشاءاللہ افتتاح کرنے جا رہے ہیں. ایک تو یہ ہے آج 717 میگا واٹ, اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کو بھی 400 میگا واٹ مزید اگلے مہینوں میں اس سے مزید حاصل ہوگا. اس کو میں کاؤنٹ نہیں کر رہا, لیکن اب انشاءاللہ اس کے بعد چشمہ نیوکلیئر انشاءاللہ ہمارا مئی میں آ رہا ہے جو 315 میگا واٹ دے گا. پترنڈ ہے جو 147 میگا واٹ دے گا, وہ بھی مئی میں آ رہا ہے. اور پھر مئی میں انشاءاللہ ہمارا حویلی بہادر شاہ 400 میگا واٹ 500 میگا واٹ بجلی جو ہے وہ اگلے مہینے میں انشاءاللہ وہ بھی تیار ہو جائے گا. پھر حویلی بہادر شاہ جون میں بقایا بجلی جو ہے وہ 500 میگا واٹ کے لگ بھگ وہ جون میں دے گا. اسی طرح سے پھر جون میں سائی وال کول پاور, جس میں شہباز شریف صاحب نے خود ذاتی محنت کی ہے, 660 میگا واٹ انشاءاللہ اس کا تیار ہو جائے گا. اور پھر بلو کی, جس میں انشاءاللہ ہمیں تقریباً 500 میگا واٹ اگست میں ملیں گے. بلو کی کا دوسرا جو حصہ ہے وہ انشاءاللہ سپٹمبر میں انشاءاللہ اس کا افتتاح ہوگا. اور پھر پورٹ قاسم کول پاور جو ہے وہ اللہ کے فضل سے دسمبر 660 میگا واٹ دے گا. سائی وال کول پاور جو ہے وہ بقایا 660 میگا واٹ انشاءاللہ دسمبر میں دے گا. اور پھر اسی طرح سے دوسرے منصوبے ہیں جو کہ انشاءاللہ 2018 کے اوائل میں
جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیں گے، اور وہ ہے ایک تو تربیلا 4 جس میں 1410 میگا واٹ ہے، جو کہ فیبروری میں انشاءاللہ وہ اویلیبل ہوگا۔ نیلم جیلم جو ہے وہ مارچ اور جون میں انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا، اور اسی طرح سے ہمارے ونڈ اور بگاس کے بڑے پروجیکٹس تیار ہو رہے ہیں۔ تو بتانا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اس پروجیکٹ کو نکال کر انشاءاللہ جون تک اگلے سال 8946 میگا واٹ سسٹم میں ایڈ ہو جائیں گی۔ اگر آپ اس کو بھی شامل کرنا چاہتے ہیں تو یہ تقریباً 10,000 کے اوپر چلا جاتا ہے، 10,000 میگا واٹ یہ جون 2018 تک انشاءاللہ اویلیبل ہوں گے۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں کسی قسم کی کوئی، جو ابھی میں ایل این جی کی بات پہ دوبارہ واپس آ رہا ہوں، کوئی کاسٹ ایسکلیشن نہیں ہے، کوئی قیمت کو بڑھایا نہیں گیا، اور بلکہ اس میں مزید شفافیت کی وجہ سے اس کو جتنا کم کر سکتے تھے ہم نے کم کیا ہے۔ اور پھر یہ پروجیکٹ ہم نے خود لگائے ہیں، اپنی جیب سے لگائے ہیں۔ شہباز شریف صاحب کا یہ جو بکی والا ہے، یہ پنجاب حکومت نے اپنی جیب سے لگایا ہے۔ اسی طرح سے جو منصوبے ہیں جو یہ حویلی بہادر شاہ اور بلو کی، وہ بھی اپنے جیب سے لگائے ہیں، اور یہ ماشاءاللہ ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اپنا جو ہے وہ پاکستان کا اپنا سرمایہ ہے ان میں جو ہم نے لگایا ہے۔ اور پھر یہ جو ابھی بجلی کی جو لوڈ شیڈنگ میں پچھلے دنوں سے کچھ اپنا اضافہ جو ہوا ہے، وہ یقیناً اپنی جگہ پہ بات صحیح ہے کہ دریاؤں میں اور جھیلوں میں پانی کی کمی اس کی ایک بڑی وجہ ہے، لیکن اس کے علاوہ اور بھی جو وجہ اس میں سامنے آئے گی، بالکل شہباز شریف صاحب کو بھی یقین دلاتا ہوں، قوم کو بھی یقین دلاتا ہوں کہ ہم ان کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیں گے جو اس کے ذمہ دار ہیں۔ بجلی کی ڈیمانڈ بھی ساتھ بڑھ رہی ہے۔ اب لوگوں کو پتہ ہے کہ بجلی آ رہی ہے تو ڈیمانڈ بھی بہت بڑھ رہی ہے۔ ہمیں یہ پہلے بتایا جاتا تھا کہ بجلی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہر سال 4 سے 5% بڑھتی ہے، لیکن جو کل ہم نے میٹنگ کی ہے اس میں بتایا گیا کہ 7% جو ہے وہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو کارخانے نئے لگ رہے ہیں، ہماری جو مشینری ہے جو باہر سے امپورٹ ہوتی ہے اس میں بہت اضافہ ہو چکا ہے، اس کا مطلب کہ نئے کارخانے لگ رہے ہیں۔ ہمارے یہاں پہ جو پاکستان کے اندر ڈومیسٹک جو استعمال کے لیے جو بجلی ہوتی ہے وہ گھر نئے بن رہے ہیں، اس میں جو ہے وہ نئے بجلی کے کنیکشنز لگ رہے ہیں، اور اسی طرح سے جو ہے وہ پاکستان کی اکانومی ماشاءاللہ جیسے جیسے اب ترقی کی طرف جا رہی ہے، ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ میں تو کہتا ہوں کہ یہ 7% نہیں بلکہ اس کو تو 10-15% بھی اضافہ ہونا چاہیے، اور اس کا ساتھ ساتھ ہمیں انتظام بھی کرنا چاہیے بجلی کی جنریشن کا۔ اگر جتنا بھی اس کی ڈیمانڈ بڑھے گی مطلب یہ ہوگا کہ ملک ترقی کر رہا ہے، تو میں تو ترقی کے حق میں ہوں، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہم آئندہ آنے والے عرصے میں 2018 کے بعد مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ آپ کا بھاشا ڈیم مکمل ہوگا، اس کے بعد آپ کا جو ہے وہ جو یہ نیلم بھاشا کے بعد کون سا ہے، داسو ہے، داسو مکمل ہوگا انشاءاللہ، اور پھر ان دونوں سے آپ کو تقریباً 9,000 میگا واٹ بجلی ملے گی۔ تو مجموعی طور کے اوپر انشاءاللہ 2018 کے بعد جو آنے والے سال ہیں اس میں انشاءاللہ ہمیں 20,000 میگا واٹ اور بجلی ملے گی۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو میں ابھی 10,000 کی بات کر رہا ہوں جو کہ اگلے سال تک انشاءاللہ ہوگا، یہ میں آپ کو وثوق کے ساتھ بتانا چاہتا ہوں کہ جتنی بجلی پاکستان میں گزشتہ 70 سالوں میں لگائی گئی تقریباً اتنا ہی اضافہ ہم نے ان پچھلے 3 سالوں میں کیا ہے۔ یہ آپ کو نوٹ کرنا چاہیے یہ بات۔ ہم اپنی اس کو پوری ذمہ داری کے ساتھ ہم یہ جو ڈیوٹی ہے اس کو سر انجام دے رہے ہیں، اور صرف یہ نہیں ہے
सिर्फ बिजली के सेक्टर में नहीं है, आपकी मोटरवेज बन रही हैं पाकिस्तान के अंदर। आपका इंशाल्लाह जो लाहौर तक हम मोटरवे छोड़ गए थे 2000 कह रहा हूँ 1999 में, पेशावर से इस्लामाबाद, इस्लामाबाद से लाहौर, उसके बाद किसी को तौफीक नहीं हुई कि इस मोटरवे को लाहौर से आगे लेकर जाएं, या लाहौर से मुल्तान ले जाएं, मुल्तान से आगे सखर ले जाएं, या सखर से हैदराबाद या कराची तक लेकर जाएं। आज यानी इस दौर में आके अब वो लाहौर से आगे बढ़ना शुरू हुई है, और इस वक्त जो है वो लाहौर से कराची मोटरवे ज़ेरे तामीर है। एक हिस्सा है उसका जो सखर, मुल्तान सखर जो है वो इंशाअल्लाह भी उसकी तामीर जो है वो अगले कुछ चंद माह में शुरू हो जाएगी, लेकिन बाकी सारी इस वक्त ज़ेरे तामीर है। और मेरी अपना ख्वाहिश है कि ये मोटरवे जो है 2018-19 तक ये मुकम्मल हो जाए, और मुझे बड़ी कभी उम्मीद है कि 2018 में लाहौर मुल्तान मुकम्मल हो जाएगी, कराची हैदराबाद इसी साल मुकम्मल हो जाएगी, इसी साल इंशाअल्लाह, और उसके बाद फिर मुल्तान सखर जो है वो 2019 में मुकम्मल हो जाएगी इंशाअल्लाह, और फिर सखर हैदराबाद उसको मज़ीद 1 साल और लग जाएगा। ये भी काम साथ हो रहे हैं। इसके साथ साथ बलूचिस्तान के अंदर एक जाल बिछ रहा है हाईवेज का और सड़कों का। ये पहली मर्तबा 1000 बिलियन रुपया सड़कों की तामीर पे खर्च हो रहा है पाकिस्तान में। बिजली के अलावा सीपैक के और मंसूबे हैं, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के दीगर कई मंसूबे हैं जिन पे काम हो रहा है, जिसमें गवादर में बिजली घर लग रहा है, जिसमें गवादर के अंदर जो है वो बड़ी तरक्की, तेजी के साथ तरक्की हो रही है। नए एयरपोर्ट्स बन रहे हैं, नए हाईवेज और मोटरवेज बन रहे हैं, और इसी तरह से पाकिस्तान के अंदर जो है वो हमारी रेलवे अपग्रेड हो रही है। इसकी स्पीड डबल हो जाएगी इंशाल्लाह आने वाले सालों में। और ये फिर उसके बाद यहाँ कहा जाता है कि जो है वो हम बहुत कुछ कर रहे हैं, यानी कि मैं अब नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन कोई सूबाई हुकूमतें हैं जो अगर कुछ करती तो आज वहाँ पर भी कुछ नज़र आता। अब आप वफाकी हुकूमत जो है वो कराची के लॉ एंड ऑर्डर को भी ठीक करे, वफाकी हुकूमत जो है वो कराची के अंदर जो है वो मेट्रो बस भी बनाए, वफाकी हुकूमत जो है वो कराची के अंदर पीने के पानी की स्कीम भी बनाए, लियारी एक्सप्रेस भी बनाए, और सिंध के और कई मंसूबों के लिए जो है वो वफाक अपने खिदमात पेश करे। हमें खुशी है, लेकिन ये काम सूबाई हुकूमतों का है। सूबाई हुकूमतों को अपनी जिम्मेदारी खुद महसूस करनी चाहिए। माशाअल्लाह पंजाब के अंदर देखें, एक तो लाहौर मेट्रो बस बनी जिसको वो मुखालिफिन जंगला बस कहते हैं, जंगला बस के बाद फिर पिंडी जो है वो और इस्लामाबाद में मेट्रो बस बनी, और उसके बाद मुल्तान में बनी। इंशाल्लाह आहिस्ता एक एक करके पूरे पंजाब के अंदर ये मेट्रो बस बनेगी। और अभी हम अपना इस्लामाबाद के अंदर नया हवाई अड्डा बना रहे हैं, नया बिल्कुल ब्रांड न्यू, जिसके साथ हम अपना ये मेट्रो बस को कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। वो इंशाल्लाह नया एयरपोर्ट इस साल मुकम्मल हो जाएगा। इसी तरह से आपका अल्लाह के फजल करम से लाहौर एयरपोर्ट भी एक्सपैंड होने जा रहा है, और उसमें बहुत बड़ा इजाफा उसमें किया जा रहा है, काफ़ी एक्सपेंशन होने लगी है। और यही वो एयरपोर्ट हम बनाकर गए थे 1990s में इस एयरपोर्ट को, और फिर हमारे बाद के आने वाले लोगों ने इसको छोटा कर दिया इस एयरपोर्ट को, और देखे चंद सालों में ये इतना छोटा हो गया है कि वहाँ पैसेंजर्स पूरे नहीं आ सकते। 2 फ्लाइटें 3 अगर आ जाएं तो एयरपोर्ट बिल्कुल चौक हो जाता है। तो ये उनसे पूछा जाना चाहिए उन लोगों से कि भाई आपने पाकिस्तान की इस तरक्की के अमल को क्यों सैबोटाज किया है, आप पाकिस्तान को अंधेरों में क्यों छोड़कर गए हैं, पाकिस्तान में आपने मोटरवे को आगे क्यों आप नहीं लेकर गए, आपने बलूचिस्तान पे क्यों तवज्जो नहीं दी, बलूचिस्तान को आपने सेपरेटिस्ट के रहमो करम पे छोड़ दिया। 2013 को नोट कीजिए आप कि उस वक्त बलूचिस्तान का क्या हाल था, 2012 में क्या हाल था, 2011 में क्या हाल था,
उससे पीछे जितने भी आप साल जाएंगे आपको बलूचिस्तान जलता हुआ नजर आएगा। आज अल्लाह के फजल करम से बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक बड़ा पीसफुल अल्हम्दुलिल्लाह सूबा बन चुका है और बन रहा है। और सियासी तौर पे वहाँ पे इस्तेकाम आ रहा है, वहाँ पे भी तरक्की का अमल बड़े ज़ोरों शोर के साथ चल रहा है। और फिर सनाउल्लाह ज़हरी साहब बड़ी मेहनत कर रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और उस काम की जितनी भी तारीफ़ की जाए उतना कम है। उनके जो प्रेडिसेसर थे मोहम्मद मालिक साहब ने भी बहुत अच्छा काम किया है और उन्होंने भी बलूचिस्तान को बहुत अच्छे अंदाज में चलाया है। तो माशाल्लाह वहाँ पे जब अच्छी हुकूमतें आएंगी तो वहाँ तरक्की होगी। इससे पहले भी तो आप देखें उस जो पिछले दौर में बलूचिस्तान किस हाल में था, वहाँ मोटरसाइकिलों की रेसें होती थी वहाँ पर, और जो रेस करते थे वो आप जानते हैं कि कौन रेस करता था उसकी और क्या वो करते थे, क्या उन्होंने बलूचिस्तान की खिदमत की। इसलिए अजाब में मुब्तला हुए लोग फिर जब तंग पड़ते हैं तो फिर अपना जो है वो सड़कों पे आते हैं। तो अगर हुकूमत अपना ड्यूटी पूरी करे, अपना हक अदा करे और लोगों को जो है वो सहूलतें फराहम करे तो लोग जानते हैं। और अभी जो मैंने आपको लिस्ट पढ़ के सुनाई है, इससे आपको भी पता लग रहा है कि अल्लाह के फजल करम से अगर वाकई यार हर महीने इस तरह के मंसूबों का इफ्तिताह होता रहेगा तो बिजली तो फिर वाकई इसकी लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी, ये अंधेरे छट जाएंगे, दूर हो जाएंगे ये अंधेरे। यानी मैं आपको बाकायदा नाम पढ़ के आपको बताया है। यानी माशाल्लाह पिछले जो पहले 2 साल थे वो एक तो पैसा नहीं था पाकिस्तान के पास, दूसरा मनसूबा बंदी में वक्त चाहिए था, और फिर पिछले 1.5-2 सालों में 2 सालों से हमने ये काम जो है वो उसको शुरू किया। जब पैसे आए, जब हमने अपना ये अपनी जेब से दूसरी चीज़ों को ख़त्म करके, मैं उसके तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन हमने पैसे निकाल के लगाए चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के तहत, जैसे कि साहिवाल का मंसूबा है उसमें लग रहा है, कराची वाला मंसूबा जो है उस पोर्ट कासम वाला उसमें लग रहा है। और हम चीन के बड़े शुक्रगुजार हैं कि चीन ने एक ऐसे वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया है जबकि पाकिस्तान को इन मंसूबों की अशद ज़रूरत थी। और माशाल्लाह ये हमारा पार्टनर बन के चीन हमारे साथ ये मंसूबे लगा रहा है, और चाइनीज़ कंपनीज़ हैं, पाकिस्तानी कंपनीज़ हैं, मिल के ये काम कर रही हैं। और इसमें जो अभी जो बलूचिस्तान का मैंने जिक्र किया उसमें भी बहुत सारे मंसूबे शामिल हैं। आज पाकिस्तान का देखें कहाँ खुंजराब है और कहाँ गवादर है, यानी 2000 किलोमीटर से ज़्यादा फासला है। मुकम्मल सड़क बन रही है उसमें, और उसमें बेहतरीन हाईवेज बन रही हैं। उसमें कई जगहों पे 6 लेन मोटरवेज भी शामिल हैं और 4 लेन्स वो भी शामिल हैं। और ये कनेक्ट हो रहा है चाइना पाकिस्तान के साथ अमलन, और फिर हमारी सेंट्रल एशिया के साथ जो है कनेक्टिविटी जो भी इससे मुमकिन होगी। और फिर इसका फ़ायदा पूरे साउथ एशिया को, सेंट्रल एशिया को और चाइना को होगा। यानी दुनिया की 6 बिलियन की आबादी जो है, 6 अरब की आबादी जो है, उसमें 3 बिलियन तो इस खित्ते में रहती है। यानी आप देख लें चाइना की अपनी आबादी 1.2 बिलियन है, और फिर पाकिस्तान की आबादी 200 मिलियन है। फिर साउथ एशिया के अंदर कुछ तकरीबन 1.45 बिलियन वहाँ पे होगी। तो ये सारी आबादी मिलाएं अगर आप, तो ये तकरीबन 3 बिलियन बनती है। 6 बिलियन में से अगर 3 बिलियन इस खत्ते में आबाद है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दुनिया का मुस्तकबिल कहाँ है। तो इसलिए हमें और मेहनत करनी चाहिए, और मेहनत करके पाकिस्तान को उस मकाम पर ले जाएं कि पाकिस्तान फिर इससे भरपूर अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा उठा सके। और हमारा तो विजन ये है, हम तो सिर्फ इन 2018 तक नहीं देख रहे इस मुल्क को कि बिजली हम 2018 में दे के सुरखरू हो जाएं, हमें वोट मिल जाएं और हम फिर आराम से बैठ जाएं। हम तो आगे 10, 20, 25 साल देख रहे हैं।
جو ہم نے اس وقت بھی دیکھا تھا 1991 میں خواب، موٹر وے کی بنیاد رکھی تو اتنی دنیا اس کے مخالف ہو گئی. یہ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ یہ تو اس ملک کو موٹر وے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کام چل رہا ہے جی ٹی روڈ سے، اور جی ٹی روڈ آپ جانتے ہیں جب سے پاکستان بنا جی ٹی روڈ بھی بن رہی ہے، مکمل ہی نہیں ہوئی. اور یہ تو یہ بہت ہے جی ٹی روڈ، ہمیں کیا ضرورت ہے؟ لیکن وہ بنائی اور آج لوگ موٹر وے کر رہے ہیں. جہاں جاؤ مجھے کہتے ہیں یہاں پہ بھی موٹر وے بنا دیں. تو یہ آج اگر موٹر وے نہ ہوتی تو آپ اندازہ تو کیجئے کہ اس جی ٹی روڈ پہ کیا حال ہوتا. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنا ان چیزوں کی لانگ ٹرم بیسس پہ ساری چیزیں پلان کرنی چاہیے، جو کہ ہم کر رہے ہیں. اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ کہ یہ ہوتا رہے گا، یہ ملک آگے بڑھتا رہے گا، پاکستان خوشحال ہوتا رہے گا، غریب کا گھر آباد ہوگا، اس کو روزگار ملے گا اور خوشحالی آئے گی. غریبوں کے بچے پڑھ لکھ جائیں گے، اچھے شہری بن جائیں گے، پاکستان دنیا میں ایک مقام پیدا کرے گا انشاءاللہ، اور پاکستان بھی ایک بہت باعزت ملک بن کے دنیا کی فہرست میں ابھرے گا. ہمارا تو یہ خواب ہے انشاءاللہ. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس خواب کو پورا کرے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پاکستان کو ان مشکلوں سے نکل رہا ہے پاکستان مشکلوں سے. آج ایکسٹریمزم، ٹیررزم، دہشت گردی اللہ کے فضل و کرم سے اس کی کمر ٹوٹ رہی ہے. اور پہلے ان چیزوں کی طرف توجہ کیوں نہیں دی گئی؟ یہ سب کیا توجہ ہم نے آ کے دینی تھی؟ پہلوں والوں پہ تو کچھ فرض تھا یا نہیں فرض تھا؟ یہ سب کام ان کے بھی کرنے والے تھے اور ان کو کرنا چاہیے تھا، ان کو بھی اپنے فرض کو پہچاننا چاہیے تھا. لیکن اب اپنا کیا کہیں، وہ بڑھ چڑھ کے آج باتیں بھی وہی کر رہے ہیں جو اس ملک کا اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ جو بیڑا غرق کر گئے ہیں، وہ آج بڑھ چڑھ کے وہی باتیں کر رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کو سمجھنا چاہیے اور اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. اور پھر جو آپ جانتے ہیں کہ دوسرے لوگ جو بیچ میں جو نووارد ہیں وہ پاکستان کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں، اور وہ اپنا روز دبا کے جھوٹ بولتے ہیں، دھرنے کرتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں. الیکشن ہار جاتے ہیں الحمدللہ، کل بھی ہار گئے ہیں. اللہ نے کل بھی ان کو شکست سے دوچار کیا ہے. اور ٹھیک ٹھاک الیکشنوں میں 8000 کی لیڈ سے ہم جیتے تھے 2013 کے الیکشن. اسی سیٹ پر 8000 کی لیڈ تھی ہماری 2013 میں. آج ساری پارٹیاں اکٹھے ہو کر انہوں نے ایک پارٹی کو سپورٹ کیا، اس کے باوجود وہ ایک پارٹی جو ہے وہ 22-23 ہزار کی مارجن سے ہار گئی ہے. سیکھو، اللہ سے ڈرو، بڑے بول بولنا چھوڑو، تہمت بازی ختم کرو، یہ روز روز کے جھوٹ بولنا ختم کرو، الزام تراشی کی سیاست کو ختم کرو. یہ الزام تراشی کی سیاست اگر ختم نہیں کرو گے اسی طرح سے تم بھی ختم ہو جاؤ گے، اور انشاءاللہ پھر میدان میں پاکستان مسلم لیگ نون رہ جائے گی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. شہباز شریف صاحب کے لیے ایک دفعہ پھر میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آگے والے اتنی تالیاں بجا رہے ہیں، کو پچھلے والے بھی تالیاں بجائیں بھائی. سوئے تو نہیں ہوئے تھے آپ، جو اب اٹھے ہیں آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان پائندہ باد.